अस्सलाम वालेकुम सामीन। इस नामनगार ने हाल ही में तालीम निस्वां के ताल्लुक़ से मौलाना महफूज़ुर रहमान रशीदी कैरानवी, मौलाना मुनव्वर साहब मज़ाहिरी और मौलाना वासिल अल हुसैनी का एक तफसीली इंटरव्यू लिया था, जो पेश खिदमत है। हमारे मौजूद बहस फिलहाल तालीम निस्वां का है। मौलाना महफूज़ुर रहमान साहब, आपने जो वहाँ दौरा किया है, आप वहाँ से यहाँ उत्तर प्रदेश में आकर तालीम निस्वां बच्चों की पढ़ाई के मसले को किस तरह आगे बढ़ा सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं तकरीबन 3 महीने पहले भी हमारा दौरा हुआ था हैदराबाद का, बेंगलोर और तमिलनाडु के कुछ इलाक़ों का, और कर्नाटक में गुलबर्गा वगैरह जाना हुआ वहाँ। और अभी भी तकरीबन 8 दिन पहले मैं इस दौरे से शोलापुर, औरंगाबाद, इन जगहों पर मीटिंगें हुई और बाकायदा प्रोग्राम्स हुए हैं मसाजिद में। हज़रत मौलाना गयास अहमद साहब रशादी दामद बरकातुहुल आलिया, जो सदर हैं सफ़ा बैतुल माल के और सदर हैं ऑल इंडिया हमारे मिंबर व महराब फाउंडेशन के, तो उन्होंने जहाँ तकरीबन 17 साल से वो सफ़ा बैतुल माल चला रहे हैं और गुर्बत का एक इलाज लोगों का कर रहे हैं, और वहाँ उनकी दवाइयों का वगैरह वगैरह नज़्म है। हैदराबाद में हज़रत ने बहुत बड़ा काम है हज़रत वाला का। अभी करीब ही में हज़रत वाला ने ये मिंबर व महराब फाउंडेशन कायम किया। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि हज़रत वाला से एक मुस्तहिक आदमी ने, जब उससे कोई किट दी गई तो उसने ये सवाल कर दिया हज़रत से कि आपने हमारे पेट का इलाज तो कर दिया है, लेकिन हमारा दीन और ईमान का की बका के इलाज के लिए आपने क्या सोचा है? तो हज़रत मौलाना गयास अहमद साहब रशादी दामद बरकातुहुल आलिया के दिल पर ये चोट लगी, और आपने उसी वक्त ये तहिया कर लिया कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ जल्द ही इसके बारे में सोचा जाएगा। तो आपने अपने करीब रहने वाले उलमा से मशवरा किया और तकरीबन 2 महीने से कुछ ज़ायद के पैसे पहले तशरीफ़ लाए थे हज़रत वाला, और सहारनपुर और देवबंद में मौलाना सुफियान साहब से, मौलाना शकीब साहब से, और सहारनपुर में मौलाना सईदी साहब वगैरह मुतज़िलुल आली से, इसके अलावा मुफ्ती मुनीर अहमद साहब से और बाकी बहुत सारे उलमा से हज़रत वाला ने अपनी तहरीक के बारे में बताया। हज़रत वाला ने एक तहरीक शुरू की है मिंबर व महराब फाउंडेशन के ज़ेर एहतिमाम, चलो कुछ तदबीर करें और कुछ काम करें। ये आपकी एक इस वक्त तहरीक है जो पूरे मुल्क में नहीं, पूरे मुल्क में हज़रत वाला इसको कायम करना चाहते हैं। और हज़रत वाला के अंदर एक कुढ़न और एक फ़िक्र है। रात और दिन 24 घंटे में तकरीबन बहुत सफ़र में साथ रहा हूँ, सफ़र व हज़र में। हज़रत वाला इस वक्त इसके अलावा कुछ सोच ही नहीं रहे हैं, घर पर खाना वगैरह, आना आराम करना बिल्कुल नहीं, मुसलसल सफ़र में। आज भी हज़रत वाला बीजापुर में एक बहुत बड़ा प्रोग्राम हो रहा है और 12 बजे प्रोग्राम करके आप तशरीफ़ ले गए हैं। हज़रत के साथ में हज़रत मौलाना नज़ीर अहमद साहब जो सदर हैं कर्नाटक के मिंबर व महराब फाउंडेशन के सदर सफ़ा बैतुल माल भी हैं। तो मेरा जो सफ़र हुआ है, हमने हज़रत वाला का इस वक्त इस तहरीक से जो चाह रहे हैं हज़रत वाला, इस तहरीक से हज़रत ये चाह रहे हैं कि औरतों में जो बेदीनी है और जो इस तरह के हमारी बच्चियाँ इतनी चली गई और इतना ऐसा हो गया है, तो ये मर्ज़ जो ख़त्म करना है, इसके लिए इलाज तजवीज़ करा जाना बहुत ज़रूरी है। तो हज़रत वाला ने इसके लिए बेड़ा उठाया है और हज़रत ने महल्ले में और गलियों में मराकिज़ निस्वां कायम करने का आपने एक अज़्म किया है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ सहारनपुर में भी मराकिज़ निस्वां कायम है, मैं उसमें मौजूद था। उसका एक छोटा सा प्रोग्राम हुआ 3 दिन का, तो बैनर उसमें बाकायदा पर्दे के साथ में एक मस्तूरात से कहा गया कि तुम अपनी कारगुजारी बताओ। तो वहाँ उन्होंने जो कारगुजारी बताई, उस बहन ने मैं मौजूद था, मेरे साथ इलाके के और भी उलमा मौजूद थे। उसने माइक पर ये बताया कि शादी से पहले से लेकर और अब तक, मेरी शादी को इतने साल करीबन बताए उसने हो गए हैं, मैंने कभी भी न पर्दा किया है, न बुर्का ख़रीदा था, और मैं मुस्तकिल कभी नमाज नहीं पढ़ती थी। लेकिन जब से मैं मराकिज़ निस्वां आई हूँ, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बुर्का भी ख़रीदा है। और ये सहारनपुर की रिपोर्ट है जी। और मैं गली नंबर पीर वाली गली नंबर 10 की में ये मराकिज़ निस्वां चल रहा है, और मैं अब अल्हम्दुलिल्लाह नमाज भी पढ़ती हूँ और मुझे सुन्नतों के सीखने का जुनून तारी हो गया। तो हमारी आंखों में उस वक्त आंसू थे। फिर हमारा यहाँ से सफ़र हुआ हैदराबाद का, और मराकिज़ निस्वां तकरीबन इस वक्त हज़रत ने जो मराकिज़ निस्वां हैदराबाद में कायम किए हैं, पूरे हिंदुस्तान के लिए एक आपने वो मिसाल के तौर पर और एक नमूने के तौर पर आपने वहीं से सफ़र अपना शुरू किया है।
اور وہاں مراکز نسواں میں میرا تقریباً جانا ہوا ہے، تو وہاں عورتوں نے اور غریب لوگوں نے اپنے گھر دے رکھے ہیں، اور ایک ایک مراکز میں تقریباً 20 22 25 30 بوڑھی اور جوان عورتیں ہیں۔ تو میرا جب مراکز میں جانا ہوا ان عورتوں میں، تو وہ پردے کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی اور ایک بہن ان کو تعلیم دیتی ہے، اور تقریباً 2000 سے زائد اس وقت خواتین اس میں مراکز نسواں میں جڑی ہوئی ہیں اور وہ کام کر رہی ہیں الحمدللہ۔ اور اس میں میں نے ان سے پوچھا عورتوں سے کہ آپ میں کوئی بہن ایسی بھی ہے یہاں کہ جو مراکز نسواں آنے سے پہلے یہ تصور کرتی ہوں کہ شادی کے بعد یہ میری ساس ہیں اور یہ میری بہو ہیں، ابھی بھی یہی ذہن میں بیٹھا ہوا ہے یا کچھ ادلا بدلا سا بھی ہے؟ تو اس میں ایک بہو کھڑی ہوئی اور انہوں نے کہا کہ ہم یہاں مراکز نسواں میں جب سے آئے ہیں، میں اور میری ساس کے درمیان 14 سال ہماری شادی کو ہو گئے ہیں۔ 14 سال سے میری اور میری ساس کے درمیان میں بہت انبن رہتی تھی، لڑائی جھگڑے سے رہتے تھے مستقل، گھر ایک جہنم بنا ہوا تھا۔ لیکن اللہ تعالیٰ حضرت والا صدر محترم کی عمر دراز فرمائے، مولانا غیاث احمد صاحب رشادی دامت برکاتہ عالیہ کی دعا دی اس نے، فرمایا کہ ہم جب سے یہاں پڑھنے آئے ہیں، میں اپنی ساس کو ساس نہیں اپنی ماں کہتی ہوں، اور میری ساس بھی مجھے بیٹی کہہ کر بلاتی ہیں، اور میری ساس بھی پڑھنے آتی ہیں اور میں بھی یہاں پڑھنے آ رہی ہوں۔ پھر میں نے پوچھا کہ اس کی دعوت کسی اور کو بھی دی ہے؟ تو ایک تیسری بہن کھڑی ہوئی اور اس نے بتایا کہ میں پڑھنے آئی تھی تو میں نے جا کر پھر اپنی ساس کو دعوت دی، پھر اپنی جیٹھانی کو دعوت دی، تو ایک ہی گھر سے 2 بہویں اور ان کی ساس مستقل مراکز نسواں میں پڑھنے کے لیے آ رہی ہیں۔ حضرت والا نے یہاں اتر پردیش کی ذمہ داری ہماری سپرد کی ہے، اور مجھے باقاعدہ اس کے لیے اسبار بھی کرائے گئے ہیں، ذہن بنایا گیا ہے۔ حضرت والا کو علماء کی تائیدات بھی حاصل ہیں۔ ہماری یہ آواز ہے حضرت والا کی، یہ کڑھن اور فکر ہے کہ یہ فکر تمام شہروں میں پہنچے اور ہر جگہ جائے۔ اس کے علاوہ بھی حضرت والا نے ایک نظام شروع کیا ہے کہ یہ جو چوراہوں پر اور فٹ پاتھوں پر اور دکانوں پر رات کو 12 بجے 1 بجے 2 بجے تک جو بچے بیٹھے رہتے ہیں، ان کے لیے باقاعدہ علماء با تنخواہ دے کر کے ان کو رکھا گیا ہے۔ وہ بچوں سے کرکٹ کھیل رہے ہیں، وہاں جا کر ملاقاتیں کرتے ہیں اور ان کو دین کی بات بتا کر، سیرت کی باتیں بتا کر اس طرح سے یہ کرتے ہیں۔ تو یہ نظام ہے حضرت والا کا۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ العزیز کہ آپ حضرات میرے ساتھ میں حضرت مولانا واسق صاحب، مولانا منور صاحب المظاہری ہے، اور حضرت مولانا میرے استاد محترم بھی ہیں جہاں میں بیٹھا ہوا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ آپ حضرات سب تعاون کریں گے تو انشاءاللہ یہ کام یہاں بھی شروع ہو جائے گا۔ سامعین، ہمارے دوسرے ساتھی ہیں مولانا واسق صاحب حسینی ہیں۔ مولانا صاحب کی خاص بات یہ ہے کہ مولانا زمین سے جڑے ہوئے آدمی ہیں اور تقریباً ہر جلسوں میں دیہات میں مزاج کو جانتے ہیں۔ مولانا صاحب کی تعلیم نسواں کا جو تعلق ہے وہ ہمارے اس علاقے میں کیسے فروغ پا سکتا ہے؟ حضرت مولانا غیاث احمد رشادی جو ہمارے ممبر و محراب فاؤنڈیشن کے صدر ہیں، صفا بیت المال کے صدر ہیں، انہوں نے جو ذمہ داری رفیق محترم مولانا محفوظ الرحمان صاحب کے سپرد کی ہے، اور مراکز نسواں کے تعلق سے جو ان کی کڑھن ہے، انشاءاللہ ہم لوگ مولانا کا پورا سہیوگ کریں گے، ساتھ دیں گے، اور انشاءاللہ حضرت والا کی اس تحریک کو گھر گھر پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ اس کے آج کے ٹائم میں بہت سخت ضرورت ہے۔ دیکھا ہمارے ساتھ میں مولانا منور صاحب مظاہری ہمیں اب اس وقت ساتھ میں جڑ گئے ہیں ہمارے، اور مولانا منور صاحب کا تعلق چونکہ جمعیت اوپن اسکول سے ہے، اور جیسے میں نے عرض کیا انشاءاللہ ہم 4-5 دن کے اندر ہی اوپن اسکول پر ایک بہت تفصیل رپورٹ انشاءاللہ ان کے حوالے سے پیش کریں گے۔ اسی طرح فی الحال ہمارے جو موجودہ وہ تعلیم نسواں ہیں، مولانا وہ بچیوں کی پڑھائی کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں اس علاقے میں؟ ماشاءاللہ مولانا محفوظ صاحب چونکہ پہلے سے ان کا لمبا زمانہ زمینی سطح پہ گزر چکا ہے کام کرتے ہوئے، تو انشاءاللہ ہم لوگ بھی چونکہ تعلیمی نسواں کے تعلق سے کام کر رہے ہیں، ہم لوگ جیسے بھی ہماری ضرورت ہوگی اور وقت کا جیسے بھی تقاضا ہوگا انشاءاللہ ہم مولانا محفوظ صاحب کے قدم بہ قدم ساتھ رہیں گے۔ دیکھیے سامعین، میں ان حضرات کو شکر گزار ہوں یہاں تشریف لائے ہیں، اور ہمیں کوشش ہوگی کہ اس طرح کے جو سماجی پروگرام ہیں ہم انشاءاللہ اور بھی موقع حضرات کے انٹرویو آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔